अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। कल तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो सुनहरा दौर शुरू हुआ था 2018 में, और उस वक्त लगता ये था कि मुस्लिम लीग नून तारीकियों की पस्ती में चली जाएगी। अब सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ आती है नज़र भी, और इसके साथ साथ सियासत पे इसके असरात भी मुख्तलिफ होने जा रहे हैं। लेकिन उरूज को अगर जवाल है तो जवाल को भी किसी ना किसी दिन उरूज तो मिलेगा ही। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस किस्म की सियासत से पाकिस्तान की तारीख को आप स्याह करने जा रहे हैं या सफ़ेद करने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब के हवाले से आज एक और अहम फैसला आया, और वो कल के फैसले से ज़्यादा बड़ा फैसला कहा जा सकता है। कल साइफर केस में उनको 10 साल कैद की सज़ा और शाह महमूद कुरैशी साहब को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। लेकिन आज का जो केस था तोशा खाना के हवाले से पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुकी थी। लेकिन आज न सिर्फ उनको बल्कि उनकी अहलिया को 14 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुना दी गई। ये भी सुनने में आ रहा है कि उस अदालत के जज को कुछ माह के बाद रिटायर होना है, और वो खुद भी अलील थे। लेकिन उसके बावजूद क्या ये फैसला उजलत में किया गया, और आइंदा आने वाले दिनों और ख़ास तौर पर इंतखाबात में इसके असरात क्या पड़ेंगे? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंपैथी के वोट के साथ अक्सरियत हासिल कर सकेगी, या फिर ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइड लाइन करके मैदान सिर्फ एक ही जमात के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड बनाया गया है? ये वो तमाम कंट्रोवर्सीज हैं जिसके ऊपर आज पूरा दिन पाकिस्तान में डिबेट होती रही। टेक्निकली इस केस में कितनी कमजोरियां हैं, कितना मजबूत था, और इसके क्या क्या दीगर पहलू थे, इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ हैं ना सिर्फ ये कि सीनियर सियासतदान हैं, सीनियर वकील भी हैं, और ये कि मुख्तलिफ सियासी जमातों के उरूज व ज़वाल भी बड़े करीबी अंदाज में उन्होंने देखे भी हैं और समझते भी हैं कि पाकिस्तान की सियासत में आजकल क्या कुछ हो रहा है। एतजाज़ एहसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एतजाज़ साहब, सर आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। पहले तो सर ये फरमाएगा कि पहले कल का केस साइफर और आज का जो एक अगला बॉम्ब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर गिरा तोशा खाना की सूरत में, सर ये एज पर एक्सपेक्टेड था ये डिसीजन आना? ये डिसीजन आना अब तो एक्सपेक्टेड ही हो गया था, क्योंकि ये लगता था, महसूस होता था जो ये उजलत इतनी तेजी कर रहे हैं कि और तेजी भी इस कदर कर रहे हैं कि एक बार इस्तिगासे को इनिंग खेलनी थी पूरी, और इस्तिगासे ने अपना स्कोर कर लिया जितना भी किया, तो सफाई को पिच पे और ग्राउंड में उतरने ही नहीं दिया और मुल्जिमों को सजा दे दी। अब ये इस केस में हुआ है, बुनियाद इन दोनों केसेस में कि 342 सेक्शन है, जिसमें जब गवाह इस्तिगासे के गवाहान की शहादतें खत्म हो जाती हैं और इस्तिगासा अपने केस को क्लोज करता है, तो फिर उसके बाद मुल्जिम को बयान देने की सहूलत होती है। एक 340 रेली शिक 2 और एक 342। तो 342 के बयान में ये पूछा जाता है उससे आखिर में कि क्या तुम कोई शहादत पेश करोगे, कोई सबूत अपनी सफाई में पेश करोगे, तो वो जाहिर है उसका हक है पेश करने का। अब ना ही उसका बयान लिया जाए मुल्जिम का 342 सेक्शन के तहत, ना ही उसे पूछा जाए तुम क्या पेश करना चाहते हो, अपनी सफाई में कुछ पेश करना चाहते हो, तो वो तो इनिंग्स आपने एक टीम ने खेल ली, इनिंग्स दूसरी टीम को खेलने नहीं दिया, मैच पे ग्राउंड में आने ही नहीं दिया। ये हुआ है इन केसेस में, दोनों केसेस में। अच्छा, लेकिन सर अब आपने तो इसको टेक्निकली तो एलॉबरेट कर दिया, लेकिन कल शाह महमूद साहब कहते रहे कि जी मुझसे तो मेरा तो बयान ही नहीं रिकॉर्ड करवाया गया, मतलब मुझे तो मौका ही नहीं दिया गया। क्या आपके ख्याल में इतने हफ्तों जो ये स्पीडी ट्रायल चलते रहे, चाहे तोशा खाना का चाहे साइफर का, क्या इसमें वकला को मौका नहीं मिला दोनों जानिब के कि वो बात कर सकें, या आपको लगता है कि वन साइडेड डिसीजन ही था ये? और इतनी उजलत की वजह क्या थी? हो गया ना जी वन साइडेड डिसीजन हो गया जब आपने मुल्ज़मान की सफाई में कोई बयान लिया ही नहीं, या उनके जो दिफा की जो पॉइंट्स हैं, जो नुक्ते हैं, उनकी सफाई के जो नुक्ते हैं, उनको आपने नोट ही नहीं किया, उनसे लिखवाया ही नहीं, उनसे सुना ही नहीं, तो फिर आप किस तरह सजा दे सकते हैं? शाह महमूद क्यों नहीं सुना गया? दूसरे उनके बानी चेयरमैन को वो कहता रहा कि मेरा बयान तैयार है, पर मेरे वकला आके करेंगे, वकला को आने दें, और वकला से मैं एक दफा बैठ के
फाइनल करके आपको दे दूंगा, तैयार है। अब वो उसमें उसमें उन्होंने ये भी बताना होगा कि ये तोशाखाना के केस में मिसाल के तौर पे कि हमें ये डिपार्टमेंटल प्रैक्टिस के तौर पे मैं करता रहा हूँ, जो प्रैक्टिस थी, जो ज़ाब्ता था महकमे का और इस शोबे का, उसी के मुताबिक मैंने सब कुछ लिया है। अब आप अगर समझते हैं कि ये गलत है तो जुनेजो साहब से लेकर और काकर साहब तक का रिकॉर्ड आप सारा दिखा दें हम, और उससे फैसला कर लें कि मैंने कोई डिपार्चर किया है, इनराफ किया है आम ज़ाब्ते से और उसकी प्रैक्टिस से कि क्या नहीं किया। तो ये भी पूछा ही नहीं कि ना तुमको पूछने का अपने मौका आप मिला ना बताने का। लेकिन एतजाज साहब, अब कुछ तो रास्ता बचा होगा ना कि ये हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकते हैं। सर, पहले 2023 में अगस्त में भी तोशाखाना के हवाले से इस्लामाबाद की अदालत ने डिसीजन दिया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस फैसले को मुअत्तल कर दिया, लेकिन फिर भी खान साहब बाहर नहीं आ सके थे, उनको वहीं अटक जेल में रखा गया था साइफर केस की वजह से। अब क्या आपको लगता है कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाए तो इन केसेस के डिसीजन में वजन नहीं है? ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तो मेरा नहीं ख्याल कोई ज्यादा उम्मीद रख सकते हैं। जो प्रैक्टिस रही है, जो इसकी साबका कारकर्दगी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, उससे तो शायद उम्मीद नहीं रख सकते। वो बेंच ऐसा बने ही ना जो पूरा इनको दादरसी जो इनको मिलनी चाहिए वो मिले। क्योंकि ये तो मैं समझता हूँ मुकदमा जिसमें एक टीम को बैटिंग करा के और दूसरी टीम को उतरने नहीं दिया मैदान में और फैसला सुना दिया है, ये इसी तरह ही हुआ है। ये तो 15 मिनट में मुअत्तल हो जाएंगी सजाएं, बट और ये 15 मिनट में आप कह रहे हैं मुअत्तल हो जाएंगी? देखें, अब आप जज साहब पूछेंगे, पहला ही सवाल अगर एडवोकेट जनरल से कि बताइए 342 का बयान क्यों नहीं हुआ, 340 ज़ाब्ता क्लॉज 2 का क्यों नहीं इनको दिया गया। इनसे पूछा गया कहीं आपने कि आप कोई सफाई देना चाहते हैं, कोई गवाही अपने हक में पेश करना चाहते हैं दिफा में, तो ये पूछा भी तक नहीं गया। तो आपने इनिंग्स खत्म कर दी, ये क्या मैच ही खत्म कर दिया, ये किस तरह हुआ? तो उसके पास क्या जवाब होगा? कोई जवाब है ही नहीं। और फिर ये पूछा गया अगर कि आपने क्या वाकईतन आपने उस इस्तगासे के गवाहान को, इस्तगासे के वकला को सौंप दिए, मुल्ज़िमों के केस मुकदमात के मुल्ज़िमों के आप वकील हो जाए और इनकी जानिब से मुल्ज़िमों की जानिब से आप जिरा करें, क्या वाकई ये दुरुस्त है? अब वो क्या कहेगा कि नहीं दुरुस्त। ये 18 गवाह उन्होंने उसकी तरफ से भुगताए हैं, जिनकी जिरा इस्तगासे के गवाहों की इस्तगासे के वकील जिरा करते रहे ऑन बिहाफ ऑफ दी अक्यूज। ये तो कभी सुना ही नहीं। तो ये 15 मिनट से भी कम ही शायद लगे। तो कानून के दायरे में रहते हुए सर कमेंट्स कर रहे हैं, लेकिन ये कि बहुत बहुत शुक्रिया आपने जिस तरह आईनी और कानूनी तौर पर मावनत की है कि इस केसेस में क्या क्या हो सकते हैं पीटीआई को। यकीनन खामोशी ज़रूर है, लेकिन एक इस्तराब भी पाया जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और उनके वोटर्स में, उनके कारकुनों में। लेकिन अब देखना यह है कि क्या इसका जवाब 8 फरवरी को वोट की सूरत में वो अपने लीडर के लिए देते हैं या फिर नहीं। एक मुख्तसर वक्फा और उसके बाद इसी हवाले से सियासी तौर पर क्या ग्राउंड मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी, और बाकी जमातें उसमें कितना हिस्सा डालेंगी, क्योंकि इलेक्शन सर पर ज़रूर हैं और जलसे भी अपनी जगह पुरजोर तरीके से हो रहे हैं। लेकिन कुछ लोगों की राय यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को इस तरह माइनस कर देना उनके लिए हमदर्दी के वोट में इजाफा कर सकता है। इसके ऊपर मजीद डिस्कशन करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां एक जानिब तोशाखाना रेफरेंस हो या साइफर केस हो, दोनों केसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन को सजाएं सुना दी गई हैं। वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर इस बात पर भी परेशान है कि आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या होने जा रहा है। जहां एक जानिब मुख्तलिफ सर्वेज और रिपोर्ट्स ये कह रही हैं, जिनमें हालिया ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट भी शामिल है कि पाकिस्तान में करप्शन में
कमी आई है और पाकिस्तान 140 से 133वें नंबर पर आया है। वहीं कुछ रोज़ पहले की ब्लूमबर्ग रिपोर्ट का भी मैं हवाला देना चाहूँगी, जिसमें मकबूलियत के हवाले से इमरान खान साहब को सर फहरिस्त करार दिया गया था, लेकिन इकनॉमिक पॉलिसीज़ के हवाले से मियाँ नवाज शरीफ साहब का दौरे हुकूमत सबकत ले गया था। इस वक्त पूरे पाकिस्तान की आवाम इस कन्फ्यूजन का शिकार हैं कि आया मकबूलियत के लिए वोट को इस्तेमाल करें या फिर इकनॉमिक सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए बेहतर माशी पॉलिसियों को तरजीह दी जाए। लेकिन जो भी हो, ये ज़रूर वाज़ेह है कि पाकिस्तानी सियासत में ये अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं। नून लीग के साथ भी आए और इस मरतबा इसका टारगेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, लेकिन क्या वाकई इनके केसेस इतने मजबूत थे या सही अंदाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इनको हैंडल नहीं किया गया, जिसका नतीजा इन केसेस की सज़ाओं की सूरत में खुद इमरान खान साहब भुगत रहे हैं। इसी के ऊपर बात करने के लिए इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार अजीम चौधरी साहब। सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। इसके अलावा वीडियो लिंक पर मेरे साथ मौजूद है सीनियर माहिर कानून और वकील आरिफ चौधरी साहब। आरिफ चौधरी साहब, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। सर, आपकी इजाज़त से मैं पहले अजीम चौधरी साहब से ज़रा गुफ्तगू शुरू करना चाहूँगी। अजीम चौधरी साहब, सर कल साइफर का डिसीजन आना, आज तोशाखाना का डिसीजन आना, लेकिन इसमें कंट्रोवर्सी ये है कि लोग कह रहे हैं कि जी ये तो 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले ही एक्सपेक्टेड था कि इनको माइनस करना है। तो सर माइनस तो बज़ाहिर जेल में रहते वो वैसे भी थे, बल्ले का निशान उनसे ले लिया गया था। तो ये जो उजलत में फैसला आया, क्या ये जानबूझ के आपके ख्याल में किया गया है? बहुत शुक्रिया सना। ज़रूरत इस बात की है कि हम इसको तारीखी पस मंज़र में चीज़ों को देख लें। पाकिस्तान का कोई इंतखाब ऐसा नहीं कि जिसके बारे में लोगों ने तनकीद ना की हो कि ये ठीक था कि नहीं था। वो 70 का इंतखाब हो या 2018 का हो, हर किसी ने उस पर उंगली उठाई। पीटीआई बनी ही इंसाफ के हवाले से थी कि हम इंसाफ का बोल बाला करेंगे, लेकिन पीटीआई के अपने दौरे हुकूमत की जो गुफ्तगू हमें सुनने को मिली, जो वाक़यात मिले, जो मामलात हमारे सामने आए, और फिर चले जाए कि इक़्तिदार आला के मंबर पर बैठे हुए प्राइम मिनिस्टर के घर से स्टोरीज़ निकलनी शुरू हो गई, तो फिर लोगों के लिए एक तशवीश पैदा हुई। उस तशवीश के नतीजे में मुकदमे तो बनने ही थे, वो बन भी गए, लेकिन जिस तरह बने और जिस तरह वो अपने आप को डिफेंड करते रहे, अदालतों में पेश ना होते रहे और रियासत के साथ टकराव की पॉलिसी इख्तियार कर ली, उसके नतीजे में इस बात का इम्कान मौजूद था कि रियासत उनसे हारने के लिए तैयार नहीं है। और कोई फ़र्द रियासत से जीत नहीं सकता। रियासत के अंदर रहते हुए आप रियासती इदारों पर तनकीद कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, उंगली उठा सकते हैं और उनसे बातचीत के नतीजे में कुछ मामला तय हो सकते हैं। इदारों में कभी बैलेंस भी नहीं रहा, बैलेंस कायम करने के लिए भी आपको बात करनी पड़ती है। लेकिन पाकिस्तान की तारीख भरी पड़ी हुई है इस बात से कि लोगों को जेलों में डाल के क्या उनकी सियासी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। ठीक, पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान साहब को गोली मार के मार दिया गया, फिर सिकंदर मिर्ज़ा साहब को जलावतन किया गया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को फांसी दे दी गई, शेख मुजीबुर रहमान को अगरतला साजिश केस में अंदर रखा गया, फिर छोड़ दिया गया, फिर जो कुछ मशरक़ी पाकिस्तान में हुआ वो हमारे सामने है। मौलाना भाषानी, हुसैन शहीद सोहलवर्दी, मौलाना मादूदी को फांसी की सज़ा दी गई, फांसी तो ना हो, सैकड़ों मिसालें हैं सर कि क्या कुछ होता रहा। मैं कुछ नाम अगर आप इजाज़त दें तो ये तारीख के लिए शाह अहमद नूरानी साहब को गिरफ्तार किया गया, बहुत दफ़ा किया गया, असेंबली से उठा के बाहर फेंक दिया गया। नवाबजादा नसरुल्लाह खान बहुत अरसा बहुत दफ़ा जेल में रहे, लेकिन वो बाज नहीं आए जमहूरियत की बहाली के हवाले से गुफ्तगू करते हुए। वली ख़ान साहब को उठा के असेंबली से बाहर फेंक दिया गया था, वो अपोजिशन लीडर थे, उन पर पाबंदी लगी, उनकी जमात पर पाबंदी लगी, हैदराबाद ट्राइब्यूनल बना, उसी में गौस बख्श बजिंजो साहब भी थे। 53 की जो रावलपिंडी साजिश केस था उसमें फैज़ अहमद फैज़ साहब थे। आज फैज़ साहब की नज़में कौन नहीं पढ़ता, सब पढ़ते हैं और उनको टीवी पर भी दिखाया जाता है, सब कुछ होता है। मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद जमात इस्लामी के अमीर थे, उनके साथ जेल में जो ज़्यादती हुई। इसी तरह अताउल्लाह महंगल साहब, बुगटी साहब, ख़ुद मियाँ नवाज शरीफ साहब को 2 दफ़ा जलावतन किया गया, शहबाज शरीफ साहब को जलावतन किया गया, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को जलावतन किया गया, उनके शौहर को यहाँ से जाना पड़ा, अजमल खटक साहब चले गए थे, शेर मोहम्मद क्या उनका नाम था,
شیر محمد مری صاحب چلے گئے تھے، مصطفیٰ کھر چلے گئے تھے، ظفر اللہ جمالی بھی ایگزائل میں رہے، اور بیسیوں نام میں آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں، لیکن ان میں سے کسی کی پالیٹکس جو تھی وہ ختم نہیں. اچھا میں سر عارف چودھری صاحب کو ذرا سا شامل کر لوں آپ کی بات، اسی پوائنٹ سے میں شروع کرتی ہوں. عارف چودھری صاحب، سر اتنی طویل فہرست پاکستان کے سیاستدانوں کی جنہوں نے اتنے پریشرز کو برداشت کیا، لیکن ایک چیز جو ابھی نواز شریف صاحب کے حوالے سے کوٹ کی، کیونکہ ابھی اس وقت وہ عملی طور پر سیاست میں ہے، باقی لوگ شاید اس طرح نہیں ہیں، سر وہ جلا وطن ہو گئے یا چلے گئے فورسفلی، لیکن پھر جب حالات بہتر ہوئے وطن واپس آ گئے. لیکن سر خان صاحب نے تو جاننے کی کوشش نہیں کی، یا ان کو آفر کیا گیا انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. تو آپ کے خیال میں کیا اس وقت جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ایز پر ایکسپیکٹڈ تھا، یا یہ کیسز ہی اتنے مضبوط تھے کہ ان کے پاس کوئی چوائس نہیں تھی کہ ان کو سزا دی جاتی؟ اگر آپ آئینی طور پر ہماری رہنمائی کر سکیں. دیکھیں، بہت شکریہ آپ کا. بنیادی طور پر جو کیسز ہیں بالکل بوگس کیسز ہیں، ان میں سے کوئی ایسا کیس نہیں جس میں سزا ہو سکے. اور جس انداز میں سزا دی جا رہی ہے، دیکھیں پاکستان کی تاریخ کے بارے میں میرے دوست عظیم صاحب نے آپ کو بتایا، اور بہت زیادہ یہ ساری چیزوں کو آنکھوں سے دیکھتے رہے، تو میں بھی ان کے پیچھے پیچھے دیکھتا رہا ہوں چیزوں کو. دیکھا ہم بلکہ ماضی میں جب یہ سلسلہ چلا، ان کی گورنمنٹ تھی عمران خان کی، تو ہم باقاعدہ تنقید بھی کرتے تھے اس پہ. اب بات اس پہ نہیں رکنی چاہیے کہ جی ماضی میں کیا ہوا اور کیا اسی طرح چلنا چاہیے یا چلنا نہیں چاہیے. میرا جو اس وقت مین فوکس ہے وہ ہے کہ آپ اتنی بڑی سزا اپنے جوڈیشل سسٹم کو کیوں دے رہے ہیں؟ کیونکہ جوڈیشل سسٹم تو بنیادی طور پر اس کا تعارف پوری دنیا میں آپ کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے ہاں جوڈیشری آزاد ہے. اور کیا کہتے ہیں، ٹرو ایڈمنسٹریشن آف جسٹس از دی فرسٹ پلر آف گڈ گورننس. ہر حکومت کی یہ ذمہ داری بنیادی ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کو انصاف بلا تفریق مہیا کرے. اب یہ کیسز جو ہے آپ دیکھیں، میں بطور وکیل کے ان کیسز کو جو دیکھ رہا ہوں، اب آپ سے پہلے بھی کافی پروگرام میں وکلائی موجود تھے، اور میں نے کسی وکیل کو بھی اس معاملے میں اختلاف رائے نہیں کرتے دیکھا کہ یہ جو 2 دنوں میں سزائیں ہوئی ہیں یہ بالکل قانون کے برعکس ہوئی ہیں. اور جو طریقہ کار استعمال کیا گیا ہے وہ آرٹیکل 10A جو کانسٹیٹیوشن کا ہے اس کے بھی مخالف ہے. چونکہ آرٹیکل 10A جو ہے وہ آپ کو فیئر ٹرائل گارنٹی کرتا ہے، اور فیئر ٹرائل میں یہ سارا طریقہ کار سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ 342 CRPC کا سٹیٹمنٹ ہے. ہر ملزم جو ہے وہ اس سٹیج پہ جب اس کے خلاف گواہی ساری آ چکی ہوتی ہے تو وہ بیان دیتا ہے کہ جناب میں گواہی سن لی ہے، اور اس کے بارے میں وہ اپنا نقطہ نظر بیان کرتا ہے. اور پھر خیر تفصیل میں مجھے جانے کی ضرورت نہیں، اپنی صفائی کا بھی کہتا ہے کہ میں گواہ کے طور پر خود پیش ہوں گا یا میں کسی کو اور بلاؤں گا. لیکن جہاں بنیادی طور پر وہ استحقاق جو تھا قانونی وہ بھی استعمال نہیں کرنے دیا گیا، اور دونوں کیسز میں ایسے ہوا. اور پھر جو شتابی اور تیزی تھی وہ اس قدر تھی کہ دیکھیں یہاں ایسا بھی ہوا ہے، ایسے کیسز جس میں باقاعدہ سپریم کورٹ کی طرف سے یا ہائی کورٹ کی طرف سے ڈائریکشن ہوا کرتی ہے، اس میں بھی ٹائم جو ہے وہ اس کو سیکریفائس جوڈیشل اور ڈیو پروسیس کو نہیں کیا جاتا. ڈیو پروسیس کو ہر صورت میں آبزرو کیا جاتا ہے چاہے وقت زیادہ لگ جائے. لیکن یہاں کچھ سزا دینے والوں کو اتنی جلدی تھی کہ مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ سامنے مورے انہوں نے رکھے ہوئے تھے اور ان کے اوپر پابندی تھی. نہیں سر، لیکن ابھی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ سے رجوع تو کرنے کا آپشن موجود ہے نا. مجھے کوئکلی جواب دیں دیں پھر میں عظیم چودھری صاحب کی طرف جاؤں. بالکل جائے گا، ہائی کورٹ میں یہ کیس اٹھ جائے گا. لیکن بات یہ ہے ابھی جو صورتحال پیدا کرتی گئی اس سے جو فرسٹریشن ہوئی ہے، اور جو ہمارا نظام عدل جو جس پوری طرح سے زخمی ہوا ہے، اس کا بداوا تو کہیں نہیں ہو سکے گا. اور دوسرا ہے کہ کس جج کے پاس کیس چلتا ہے اور وہ کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں، یعنی یہ جلدی والی چیزیں نہیں ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا میں عظیم چودھری صاحب، سر ایک تو یہ کہ اگر آپ نے بھی وہ خبر دیکھی ہو، باجوڑ ایجنسی میں ایک آزاد امیدوار تھے جو کہ بیسکلی پی ٹی آئی کے امیدوار تھے لیکن اب آزاد حیثیت میں کنٹیسٹ کر رہے تھے، ان کو قتل کر دیا گیا آج. تو اب الیکشن کمیشن اس کے اوپر ایک اجلاس تو طلب کر چکا ہے کل کے لیے کہ یہ جو بدامنی کے ملٹیپل انسیڈنٹس ہو رہے ہیں اور کافی ہفتوں سے ہو رہے ہیں، اب وہاں پر تو الیکشن ملتوی کر دیا گیا ہے، لیکن کیا ایسی کوئی سچویشن ہو سکتی ہے کہ خاص طور پر کے پی یا بلوچستان میں کچھ وقت کے لیے الیکشن پوسٹ پون کر دیا جائے؟ کیونکہ جے یو آئی فے تو پہلے سے ہی یہ بات کر رہی ہے کہ وہاں پر حالات سازگار نہیں ہیں. لیکن دوسری طرف سے کاؤنٹر آرگومنٹ یہ آ رہا ہے کہ 2013 میں اس سے بھی برے حالات تھے لیکن اس کے باوجود الیکشن ہوا تھا. کوئی تقریباً ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ پہلے سرگودا کے 2 انتخاب جو تھے انہیں ملتوی کیا گیا تھا، اور وہاں جو سرٹیفکیٹس لگائے گئے تھے کینڈیڈیٹس کے فوت ہونے کے وہ جعلی تھے. اس پر الیکشن کمیشن میں درخواست آئی اور انہوں نے ان انتخابات کو ملتوی کرنے کا جو نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا وہ وڈرا کر لیا.
یہ قانون ہے، اصول ہے، ضابطہ ہے کہ کسی بھی حلقے میں کوئی کینڈیڈیٹ بھلے وہ 0 ووٹ لینے کی صلاحیت رکھتا ہو، اگر وہ فوت ہو جائے تو اس حلقے کا انتخاب جو ہے وہ ملتوی کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہ جب ضمنی انتخاب ہوتے ہیں انتخابات کے بعد تو اس کے لیے ڈیٹ دی جاتی ہے۔ ٹھیک، پاکستان کے جو موجودہ معروضی حالات ہیں، اگر ان حالات کو ماضی کے حوالوں سے دیکھا جائے تو یہ بات ہمیں محسوس ہوتی ہے کہ بہت خوشگوار حالات تو نہیں ہیں، امن و امان کی صورتحال بہت تسلی بخش تو نہیں ہے، تھریٹس اپنی جگہ پر موجود ہیں، الرٹس جاری ہوئے ہیں، لیکن انتخاب کو ملتوی کرنا یہ علاج نہیں ہوگا، یہ مسائل کو بڑھانے کے لیے ایک اور کوشش ہوگی۔ انتخاب جتنی جلدی ہو جائے، نئی حکومت آ جائے، نیا مینڈیٹ ہوگا، نئے طریقہ کار ہوں گے، نئی حکومت ہوگی، نیا ولولہ ہوگا، نئی سوچ ہوگی، اور آگے بڑھنے کا سفر جو ہے وہ جاری رہے گا۔ انتخاب کو یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ ملتوی نہیں ہونا الٹیمیٹلی چاہیے۔ الیکشنز میں جانا چاہیے۔ اچھا عارف چودھری صاحب، سر یہ جو 2 کیسز ہیں، چلیں یہ تو ہو گئے، لیکن آپ کے خیال میں سر آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اگر بظاہر عمران خان صاحب کو سزا بھی ہو گئی، ان کی اہلیہ کو بھی ہو گئی، وہ کورٹ پہ بھی رجوع کر لیتے ہیں، لیکن کیا یہ ڈی مورلائز کرے گا پی ٹی آئی کے ووٹر کو آپ کے خیال میں، یا آپ کو لگتا ہے ایز این اینالسٹ بھی کہ اس سے کوئی سمپتھی کا ایلیمنٹ ایڈ ہو سکتا ہے ووٹر کے دل میں پی ٹی آئی کے لیے؟ دیکھیں، ایک بات میں آپ کو عرض کر دوں، کسی نے بڑی خوب بات کی تھی کہ جب کوئی شخص ہیرو بن جاتا ہے تو کوئی تنقید اور کوئی مشکل اس کے راستہ کو روک نہیں سکتی۔ اب عمران خان کی جو صورتحال ہے، میں پرسنلی انہیں پتہ ہے عظیم صاحب کو کہ میں کسی پارٹی میں نہیں ہوں، لیکن میرے خیال میں اب عمران خان جو ہے وہ ہیرو بن چکا ہے، اور ہیرو اس حد تک وہ بن چکا ہے کہ ہر چیز اگر اس کے خلاف تنقید کی جائے، کوئی الزام لگایا جائے تو وہ بھی واپس آ جاتا ہے۔ اور جہاں تک لوگوں کا حال ہے، لوگ اس ساری صورتحال میں پھر چپ ساتھ کے بیٹھ کے ہیں اور وہ انتظار کر رہے ہیں الیکشن کے دن کا کہ جناب آپ نے جس طریقے سے بھی ہو الیکشن کے دن ووٹ ڈال کے یہ ثابت کرنا ہے کہ پاکستان کے عوام جو ہے وہ موجودہ انتظام اور انصرام جو ریاست کا جس انداز میں کیا جا رہا ہے اسے وہ قبول نہیں کرتے، اور وہ عمران خان کے ساتھ ہیں۔ اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے ہمدردی کا، میں یہ آپ کو ایک کروں، ہمدردی سے زیادہ لوگوں میں غصہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آئے روز ان گھروں کے سامنے کہ گھروں میں لوگ گھس کر، یعنی اسٹیٹ کے لوگ جو تھے جنہیں اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرنا ہوتا ہے، وہ جا کے چادر اور چار دیواری کو برباد کرتے ہیں اور لوگوں کو ان کی سیاسی رفاقتیں بدلنے پر مجبور کرتے ہیں اور ان کو سیاسی راستہ تبدیل کرنے پر مجبور کرتے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جو ہر شخص کو تکلیف دیتی ہے، اور اس کا ریئیکشن ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ ان لوگوں کی ہمدردیاں اسی پارٹی اور اسی شخص کے ساتھ ہو جاتی ہیں جسے آپ پریشان کرتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ ایک چھوٹی سی میں عرض کر دوں، جی جو یہ پلاننگ کر رہے تھے ان کے ذہن میں ایک اور طرح کی صورتحال تھی۔ وہ جس طرح یہ الیکشن کا حوالہ دیا جا رہا ہے، اور حکیم صاحب نے صحیح کہا کہ جو مرضی ہو جائے الیکشن ہونے چاہیے، لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں جنہیں الیکشن سوٹ نہیں کرتے، وہ بالکل سر میرا خیال ہے اس پوائنٹ کو یہی چھوڑ دیں گے۔ کچھ لوگوں کو الیکشن سوٹ نہیں کرتے ہیں، مطلب پیپل ڈیسائیڈ کہ کون سے وہ لوگ ہیں۔ عظیم چودھری صاحب، سر وقت ختم ہو چکا ہے آلموسٹ، لیکن ایک چھوٹا سا سوال سر، بلومبرگ کی رپورٹ کہتی تھی خان صاحب ابھی بھی مقبول ہیں، لیکن اکانومی کے اوپر نواز شریف صاحب بہتر ہیں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کرتی کہ جی آپ 140 سے 133 پہ آ گئے، کرپشن بڑی کنٹرول کی پی ڈی ایم نے 16 ماہ کی حکومت میں۔ سر تو پکچر تو بڑی الگ قسم کی شو ہو رہی ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں جی پی ڈی ایم کی جماعتوں کو ووٹ نہیں پڑنا، لیکن اعداد و شمار میں پی ڈی ایم کی پرفارمنس زیادہ بہتر ہے، تو اب عوام کس طرح ڈیسائیڈ کریں گے؟ محترمہ فاطمہ جناح بہت پاپولر تھیں اور وہ انتخاب ہار گئی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو بہت پاپولر تھے لیکن پھانسی چڑھ گئے تھے۔ یوسف رضا گیلانی کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا، وہ چھٹ کے آئے تو پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے۔ کس کی آپ کو مثال دوں، اور کتنی مثالیں میرے پاس ہی موجود ہیں، پھر کسی وقت صحیح۔ بالکل، یعنی کہ عوام کا کچھ نہیں پتا کہ کس طرح رسپونڈ کریں گے۔ اگر ایک فکرہ کہہ دیتا ہوں، اگر پرسنٹیج کم ہوئی تو الیکشن کی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی۔ پرسنٹیج کم ہوئی؟ جی، پولنگ کی پرسنٹیج کم ہوئی تو الیکشن کی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی۔ اور اگر ضرورت سے زیادہ اگر وہ ضرورت سے زیادہ ہوئی تو پھر میرے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی کہ میں کیا کروں اور کہاں جاؤں، کس دیوار میں جا کے سر ماروں۔
बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ आरिफ चौधरी साहब और अजीम चौधरी साहब मौजूद थे। बड़ा जबरदस्त तज्ज़िया सिर्फ वक्फा, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टूट कर बिखर तो रही है, लेकिन आज़ाद हैसियत में शाह महमूद कुरैशी साहब, जिनको गुज़िश्ता रोज़ सज़ा हुई है, उनकी बेटी मेहरबानो कुरैशी साहिबा कंटेस्ट कर रही हैं, उन्हीं के हल्के से उनसे बात करेंगे एक मुख्तसर वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान 2 मुख्तलिफ केसेस में सजाएं फेस कर रहे हैं, वहीं शाह महमूद कुरैशी साहब जो कि पार्टी में उनके बाद सेकंड नंबर पर आते थे, गुज़िश्ता रोज़ उन्हें भी साइफर केस में 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है और यकीनन सियासी तौर पर उनके लिए ये एक बहुत बड़ा धचका है, लेकिन उसके बावजूद उनके अहल खाना, उनकी साहबजादी मेहरबानो कुरैशी साहिबा बड़ी मजबूत तरीके से उनके हल्के में ना सिर्फ ये कि इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं, बल्कि मुख्तलिफ टेलीविज़न चैनल्स में अपने वालिद का जो मौक़िफ़ है वो भी सामने रख रही हैं, जिस मुश्किलात का वो सामना कर रही हैं वो भी वो सामने रख रही हैं। अब देखना यह है कि आया उस हल्के के लोग उनको उस हिसाब से मौसर जवाब दे पाते हैं या फिर नहीं, लेकिन लीगल एस्पेक्ट जानने के लिए, खास तौर पर इस केस के बाद उनका मौक़िफ़ क्या है, बात करने के लिए हमारे साथ खुद मौजूद हैं महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी मेहरबानो कुरैशी साहिबा। मेहर साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए कि आप इस वक्त कैंपेनिंग के टाइम पर भी आप वक्त निकाल कर बात कर रही हैं। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि साइफर केस का जो फैसला आया, 10 साल के लिए शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर भी पाबंदी लग चुकी है, तो अब टेक्निकली क्या लीगल एस्पेक्ट्स होंगे? आप किस तरीके से सज़ा के खिलाफ आया हाई कोर्ट में जाना चाहेंगे, सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहेंगे, आपका लाहेमल क्या होगा कानूनी तौर पर? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया। देखिए, एक कानूनी प्रोसेस होता है, आप सीधा सुप्रीम कोर्ट जा नहीं सकते, पहले हाई कोर्ट ही जाना होगा। हम अभी भी इस इंतज़ार में हैं कि हमें कोर्ट का रिटन ऑर्डर मिले। ताज्जुब की बात तो ये है कि जब किसी भी क्रिमिनल केस में ऑर्डर सुनाया जाता है या सज़ा सुनाई जाती है, तो जो मुल्जिम होते हैं उन्हें वहीं ऑर्डर उनको दिया जाता है। तो अब 24 घंटे से भी ज़्यादा हो गए हैं और हमें अभी तक ना मेरे वालिद को, ना खान साहब को, ना हमारी लीगल टीम को रिटन ऑर्डर मिला है कोर्ट का। तो उजलत में उन्होंने फैसला तो ज़रूर सुनाया है, लिखा भी होगा यकीनन, पहले से ही लिख के रखा होगा शायद, तो अभी तक दिया नहीं है। जैसे वो मिलेगा तो हम उसको लेकर जाएंगे ज़रूर, बिल्कुल हाई कोर्ट में अपील करेंगे, मेरिट्स ऑफ द केस पे अपील करेंगे, उनके ग्राउंड्स पे अपील करेंगे और हम क्वॉशमेंट की तरफ जाएंगे। ये भी फरमाइएगा कि हल्के में अब आप उनकी जगह कैंपेन कर रही हैं, तो कैंपेन के दौरान मुख्तलिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को कई हल्कों में मुश्किल आई, आपको किन इशूज़ का सामना करना पड़ा बुनियादी तौर पे? जी, हमारे हल्के पे तो बहुत शफ़क़त है। जिस किस्म की मुश्किलात का सामना पेश आ रहा है मैं आपको बयान ही नहीं कर सकती। लोगों को ज़दोकोब ज़रूर किया जा रहा है, लोगों को हरासा जा रहा है, गिरफ्तारियां हो रही हैं, लोगों के घर पे छापे पड़ रहे हैं, उनकी चार दीवारी पामाल की जा रही है, सीढ़ियां डालकर पुलिस वाले लोगों के घरों में छलांगे लगा रहे हैं, वहाँ पे औरतें हैं, खवातीन हैं, बच्चे हैं, उन सबको भी ज़दोकोब किया जा रहा है। मगर मैं, जहाँ तक मेरी मालूमात हैं, ये सब जो है इनके इंस्ट्रक्शन लोकल सतह पे पुलिस की तरफ से आ रहे हैं और जहाँ तक मेरी मालूमात है, जो कि आप चेक वेरीफाई कर सकती हैं, मेरे ख्याल में काफ़ी दुरुस्त है, ये हमारे जो मुखालफीन हैं वो ये सब करवा रहे हैं और वो लोगों में ये तासुर दे रहे हैं कि इसका ऑर्डर कहीं और से आ रहा है, ताकि लोग और मतलब आई डोंट नो वो क्या करना चाह रहे हैं, एक मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करना चाह रहे हैं। मगर ये बहुत डेंजरस है। पुलिस का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है दूसरी जमात के नुमाइंदों की तरफ से और उसका वो मलबा किसी और पर डालने की कोशिश कर रहे हैं। कि आपके हल्के में दूसरी जमातों के लोग भी मौजूद हैं, जाहिर सी बात है कि बयानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बल्ले के निशान की सूरत में तो मौजूद नहीं है, लेकिन अब आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से भी अगर आप इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं तो लोगों के सामने मंशूर क्या रख रहे हैं? वही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एजेंडा है या फिर उससे हटकर आप कोई नई चीज़ ऐसी है जो कि अवाम में जिसकी तशहीर चाहती हैं? हम आज़ाद उम्मीदवार नहीं हैं, हालांकि ज़रूर ECP ने हमें आज़ाद लिखा होगा, मगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे हैं, हम तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं और जो तहरीक इंसाफ का नज़रिया है, जो खान साहब का नज़रिया है और जो हमारा मंशूर है वो आवाम के सामने है। मगर मैं आपको बताती चलूँ कि इस वक्त इलेक्शंस में मंशूर पे बात कम हो रही है। आज जो इलेक्शन है उसको लोग इस पहलू से देख रहे हैं कि जुल्म
مظلوم اور ظالم کی نظر سے، اور لوگ یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ وہ ظالم کے ساتھ کھڑے ہیں جہاں پر طاقت ہے، جہاں پہ اقتدار کی چمک ہے، یا وہ اب مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں جو حق اور سچ کی راہ پر کھڑا ہے اور جو انصاف کی بات کر رہا ہے۔ اور لوگوں نے فیصلہ اور تعین بھی اس کا کرنا ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو کس سمت میں لے کے جانا ہے۔ کیا ہم یزیدیت کی طرف نکل پڑیں گے، یا ہم پھر اپنے دین اور اپنی جو روایات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اور جو انصاف کے تقاضے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ایک جو سچا جمہوری عمل ہوتا ہے اس کی پیروی کریں گے، اور اس جماعت کے ساتھ کھڑے ہوں گے جو کہ نہ صرف اپنے ملک کے لیے قربانی دے رہا ہے مگر وہ انصاف کی بات کر رہا ہے۔ کوئی لیڈر ہمارا آج سزائیں کاٹ رہے ہیں، جیل میں ہے، نہ کسی کی پلیٹلیٹس گری، نہ کوئی لندن یا دبئی بھاگا، ہم ادھر ہی موجود ہیں اسی ملک میں۔ چاہے مشکلات بہت ہیں، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتی کتنی مشکلات ہیں، ہم میں سے کوئی اپنے گھروں تک جا نہیں سکتا، ہم اپنے گھروں پہ رات کو رہ نہیں سکتے، اور یہ مطلب آپ لیڈرشپ سے لے کر جو بیچارہ غریب سے غریب چھوٹے سے چھوٹا ورکر بھی ہے اس کو بھی اسی طرح ہراسا جا رہا ہے۔ ایسا ہماری تاریخ میں ایسا الیکشن ہم نے کبھی بھی نہیں دیکھا، اور یہ باتیں جمہوریت کو فروغ نہیں دے رہی۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ اس وقت 60% آپ کا جو ووٹر ہے وہ نوجوان ہے، تو گزارش ہے نوجوان کو اس طرح مایوس نہ کیجیے کہ ان کا جو اعتبار ہے اس نظام پہ اور سسٹم پہ وہی اتر جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس نظام کو آگے لے کر چلیں، جمہوریت کو تسلسل دیں، اور یہ جو نوجوان ہیں ان کی جو کیپیبلٹیز ہیں، ان کا جو ہنر ہے، جو ٹیلنٹ ہے، اس کو ہم پاکستان کے لیے استعمال کریں تاکہ پاکستان کو ایڈوانٹیج بھی ہو اور ہم دنیا کا مقابلہ بھی کر سکیں۔ یہ بتائے گا کہ کتنی امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا وہ ووٹر جو کہ اس وقت آپ کے حلقے میں موجود ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کا ہو یا آپ کا ہو، وہ رسپانس دے گا آپ کو الیکشن کے ٹائم؟ کیونکہ یہ بھی ایک کنفیوژن موجود ہے کہ آیا آزاد امیدواروں میں انتخابی نشانات کی صورت میں اتنا کنفیوژن پیدا کر دیا گیا ہے کہ جو پی ٹی آئی کا ووٹر ہے اس کو نہیں پتا کہ ووٹ آخر کس کو ڈالنا ہے۔ تو یہ کس حد تک ممکن ہو سکے گا پی ٹی آئی ووٹر کو نکالنا اور بیلٹ باکس تک لے کے آنا؟ یہ آپ کا تاثر غلط ہے کہ ان کو معلوم نہیں ہے۔ میں جہاں بھی گئی ہوں میرے بتانے سے پہلے لوگوں کو معلوم ہے کہ پی ٹی آئی کے نمائندوں کا انتخابی نشان کیا ہے۔ جیسے میں جہاں جاتی ہوں سب کو معلوم ہے کہ این اے 151 میں پی ٹی آئی کا نشان چمٹا ہے، لوگوں کو یہ معلوم ہے، لوگ بالکل پرجوش ہیں چمٹے پر مہر لگانے کے لیے۔ ہاں، مشکل یہ ہے کہ پولنگ ڈے پر کس حد تک ای سی پی یہ مینج کرتی ہے کہ وہ شفاف انتخاب کرائے جتنے حد تک وہ کروا سکتی ہے۔ بہت کچھ ہو گیا جو شفافیت پہ نشان ضرور اٹھاتا ہے، مگر آیا 8 فروری کو بہت ہی اہم دن ہے، اور میری تو گزارش ہوگی ان سے کہ اس اہم دن کو ضائع نہ کیجیے۔ یہ پاکستان کے لیے بہت ہی اہم مرحلہ ہے اور ہم نے امن و امان سے اس سے گزرنا ہے، تو پلیز ایسا کوئی اقدام نہ لیجیے کہ جس سے لوگوں کو رنجش ہو۔ آپ نے لوگوں کو موقع دینا ہے کہ وہ اپنا حق رائے کا اظہار کر سکیں، ایک پرامن طریقے سے ایک اس طرح کی انوائرمنٹ کریٹ کی جائے جہاں سب کو کیمپس لگانے دی جائیں، سب کے پولنگ ایجنٹس وہاں پر موجود ہوں، انہیں کسی طرح سے نہ گرفتار کیا جائے نہ اٹھایا جائے، اور جو یہ عمل ہے جمہوریت کا اور الیکشنز کا عمل ہے اس کو مکمل ہونے دیجیے۔ بہت بہت شکریہ مہربانو قریشی صاحبہ۔ شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی ہیں، ہمارے ساتھ موجود تھیں۔ یقیناً ایک مشکل مرحلہ ان کے لیے ضرور ہے کہ ان کے والد جیل میں ہیں، سزا کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان کو، لیکن اس کے باوجود وہ کیمپیننگ کر رہی ہیں ان کے حلقے میں اور جیتنے کے لیے پرعزم بھی نظر آتی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ دور بڑا مشکل دور ہے، لیکن یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ آیا ماضی میں پاکستان تحریک انصاف نے جو کچھ کیا، آیا وہ اسی کا بویا ہوا کاٹ رہی ہے، یا پھر پاکستان کی سیاست میں سیاسی جماعتوں کے ساتھ اسی طریقے سے عروج و زوال کی داستانیں ان کے بارے میں لکھی جاتی ہیں۔ اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔